बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ महरीन सब्तैन। देख रहे हैं आप मेरा यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज। नाज़रीन, 2 दिन पहले मैंने आपके साथ स्टोरी शेयर की, जहाँ पर DHFA 6 कराची में एक माँ ने अपने 2 मासूम बच्चों को अपने ही हाथों से मार डाला। उन दोनों के गले काटे और उसके बाद उनके बाप को फ़ोन करके बताया कि ये मैंने कर दिया है। ये तमाम तर वाक़या जब पेश आया, फिर उसकी तमाम डिटेल्स जो मुझ तक पहुँची और जो मेरी एसएसपी साउथ साहब से बात हुई, वो भी मैंने आपके साथ शेयर की। आज जो मैं आपको बताने जा रही हूँ ना, वो आपको बड़ी तकलीफ़ देगी। मैंने थोड़ी देर बैठकर सोचा, अपनी औलाद क्या होती है? औलाद के साथ आखिरी की गई गुफ्तगू जो है, वो आपकी ज़िंदगी में क्या मायने रखती है? इन मासूम बच्चों ने अपनी वालिदा से आखिरी दिन क्या गुफ्तगू की थी? वालिद से घर से जाने से पहले ये बच्चे क्या बातें करके गए थे? वालदा के बारे में इन बच्चों के वालिद ने इन बच्चों को दफनाने के बाद बड़े होशरुबा इंकशाफात किए हैं, और ये खातून जो है, इसने मज़ीद कुछ चीज़ें जो है वो अब शेयर की हैं। लेकिन अभी तक पुलिस का ये कहना है कि कहीं भी उसके रवैये में ये नज़र नहीं आता कि उससे कोई बड़ी गलती सरज़द हो गई है। वो मुतमईन है, ऐसे मुतमईन है कि जैसे उसने एक ऐसा काम अंजाम दे दिया है कि गोया उस पर से मनोबोझ उतर गया है। ये खातून जिसके बारे में कहा जा रहा है कि इसका दिमागी तवाज़ुन दुरुस्त नहीं, तो मैं आपको बताऊँ कि दिमागी तवाज़ुन बिल्कुल दुरुस्त है। लेकिन हाँ, नफ्सियाती मरीज़ा ये रही हैं एक वक़्त में, और ये डॉक्टर को बाकायदा तौर पे चेक भी करा रही थी। इनके एक डॉक्टर है, उनका कॉन्टैक्ट भी अब पुलिस के पास है। ना सिर्फ ये, बल्कि इनके घर से दवाइयाँ भी मिली हैं, जो कि नफ्सियाती मरीज़ जो हैं वो इस्तेमाल करते हैं। ज़हनी अमराज़ के लिए इस्तेमाल की जाती हैं, कूल डाउन करने के लिए इस्तेमाल की जाती हैं, और यही वजह थी कि अदालत ने ये बच्चे जो है वालिद की कस्टडी में दिए थे, क्योंकि इसी बात को बेस बनाई गई थी, उनकी मेडिकल हिस्ट्री को बेस बनाई गई थी। ये खातून, जब इनसे पुलिस ने बात की तो उनको अंदाज़ा हुआ कि ये खातून जो है ये तलाक नहीं चाहती थी। ये नहीं चाहती थी कि उनका घर टूटे। इस तलाक के पीछे उनके शौहर की ही चाहत थी। मैं सोचती हूँ, हम लोग वालिदैन बच्चों के लिए बहुत कुर्बानियाँ देते हैं। कई मैं ऐसी माँओं और बाप जो हैं उनको जानती हूँ, जो अपने बच्चों के लिए अपने घर को नहीं तोड़ते, शादी को निभाए रखते हैं। एक तरह से अच्छा भी है, क्योंकि बच्चों के लिए बहुत ज़रूरी होता है माँ-बाप का इकट्ठा होना। लेकिन टॉक्सिक माहौल हो तो फिर मैं कहती हूँ कि बेहतर है कि आप अलग हो जाएँ। अलबत्ता ये खातून नहीं चाहती थी, लेकिन ये इनके शौहर जो है, उन्होंने इनसे अलहदगी इख्तियार की, तलाक हुई, तलाक के बाद बच्चों का मामला हुआ, बच्चे वालिद के हवाले किए गए। अब इस खातून ने पुलिस को क्या बताया, फिर मैं आपको बताऊँगी कि इनके शौहर ने इनके बारे में, साबका शौहर ने क्या बताया। ये खातून कहती है कि हमारी छोटी-मोटी लड़ाइयाँ होती थीं, इतनी बड़ी कोई बात नहीं थी, लेकिन मामला तलाक तक पहुँच गया। मैं नहीं चाहती थी, लेकिन चलो वो हो गया। उसके बाद मैं चाहती थी बच्चे मेरे पास रहें, लेकिन मेरे बच्चे भी मुझसे छीन लिए गए। मुझे मैं मजबूर थी, अदालत के हुक्म पर सिर्फ़ मुझे मिलने के लिए बच्चे भेजे जाते थे। मेरा बच्चा जब मेरे पास आता था, मेरा बेटा जब मेरे पास आता था, तो मुझे कहता था कि माँ, मैं बड़ी तकलीफ़ में हूँ, मैं जहाँ जाता हूँ मैं बहुत तकलीफ़ में हूँ, मुझे इस तकलीफ़ से निकालो। कहती है कि उसकी मासूम ये जो जुमले थे, ये मुझे बड़ी तकलीफ़ देते थे। अब ये कहती है कि मैंने अपने बच्चों को तकलीफ़ से आज़ाद कर दिया, यानी गोया अल्लाह के पास भेज दिया, जहाँ पर वो बहुत महफ़ूज़ रहेंगे। बेशक जन्नत के फूल हैं वो, वहाँ पर वो महफ़ूज़ हैं। लेकिन आप सोच सकते हैं कि इन बच्चों ने वो आखिरी वक़्त वो तकलीफ़ कैसे बर्दाश्त की होगी। वो बाप जो अब इन बच्चों को कभी देख नहीं सकेगा, उसने बड़ी तकलीफ़ के साथ कुछ बातें बताई हैं। मैं आपको ज़रा बताती हूँ कि पुलिस जब इस घर में पहुँचती है, क्योंकि इनका ड्राइवर जो है बच्चों का इनको छोड़ के जाता था, लेकर आता था। जब ड्राइवर घर गया और इस खातून ने उस ड्राइवर के आने से पहले इनके बाप को फ़ोन किया। इनके बाप को फ़ोन किया तो कहा कि तुम्हें पता है मैंने क्या किया है? कहता है क्या? तो फिर उसने इसको वीडियो कॉल की और दिखाया कि दोनों बच्चों की गला कटी लाशें थी। बाप परेशान हो गया, पुलिस मददगार को फ़ोन किया, पुलिस यहाँ पर पहुँची। जब पुलिस यहाँ पर पहुँची और घर के अंदर दाखिल हुई, तो आप सोच सकते हैं कि उस वक़्त मनाज़िर क्या थे, बड़े तकलीफ़ देह थे। कमरे में एक बेड था, बेड पर कुछ खिलौने थे, बिखरे हुए थे। दोनों बच्चे माँ की आगोश में थे। माँ ने उनको अपने साथ लगाया हुआ था, उनके गले कटे हुए और उससे खून बह रहा था। पुलिस जब पहुंची तो इस खातून ने बच्चों को ज़ोर से अपने साथ लगा लिया और इसके हाथ में खंजर भी था। पुलिस ने कहा कि आपको कुछ नहीं कहेंगे, आप आराम से, आप परेशान ना हो। और यूँ करके पुलिस उसके करीब गई और उसके बाद खातून के हाथ से खंजर लिया। फिर खातून ने कहा, मेरे बच्चे अब बहुत सुकून में हैं, मेरे बच्चे बहुत महफूज हैं, वहाँ हैं जहाँ वो बहुत खुश है। इसके 2 दिन के बाद भी पुलिस कहती है, एसएसपी साउथ साहब कहते हैं कि ये खातून जो है, इसके कहीं भी लहजे में कोई दुःख नहीं था, मलाल नहीं था, कि गोया उसने कोई बहुत ही अच्छा काम कर दिया है। उस दिन जिस दिन ये वाक़या हुआ, उस दिन इस खातून की वालिदा जो है वो बाहर से आई हुई थी, सिंगापुर से आई थी, बच्चों के लिए चीज़ें लेकर आई थी। बच्चे 14 अगस्त की तैयारियाँ कर रहे थे, बहुत ही ख़्वाहिश थी उनको अच्छे कपड़े पहनने की। बच्ची ने दिल दिल पाकिस्तान का गाना याद किया था। बेटे ने सब्ज़ ड्रेस जो है, शलवार कमीज़, उसको उसके वालिद ने वालिदा के कहने पर ही खरीद कर दिया था।
اب ان کے والد جو ہے انہوں نے کچھ باتیں بتائی ہیں، یہ تو وہ باتیں ہیں جو بچوں نے اپنی ماں سے آخری دن کی ہے۔ اس کی ماں کہتی ہے کہ میرے بچے جو ہے وہ ماں کے ساتھ کھانا کھا رہے تھے، تو میں انہیں دیکھ کے بہت تکلیف میں تھی، میرا دل کر رہا تھا کہ مجھے کبھی چھوڑ کر نہ جائیں، لیکن مجھے پتا تھا کہ جب صبح ہوگی تو ڈرائیور آئے گا، ان کو لے جائے گا۔ میرے بچے میرے گلے لگ کر کہہ رہے تھے کہ ماں ہم تمہارے ساتھ رہنا چاہتے ہیں، اور میں چاہتی تھی کہ وہ میرے ساتھ رہیں، لیکن اس دنیا میں تو شاید یہ ممکن نہ تھا۔ میں نے اپنے شوہر کو کہا کہ یہ دیکھو تمہاری وجہ سے یہ سب کچھ ہو گیا ہے۔ اس کے سابقہ شوہر جو ہے ان کی مدعیت میں مقدمہ درج کیا گیا ہے اس خاتون کے خلاف، اور انہوں نے کچھ باتیں بتائی ہیں۔ انہوں نے کہا کہ عدالت کے حکم پہ میں بچوں کو بھیجتا تھا، گو اس کی ذہنی حالت جو ہے وہ اس طرح کی تھی، لیکن مجھے یہ اندازہ نہیں تھا کہ وہ اتنا کچھ کر جائے گی، وہ اپنے ہی بچوں کو یوں مار ڈالے گی، یہ میں سوچ بھی نہیں سکتا تھا، ورنہ شاید میں اپنے بچوں کو کبھی بھی نہ بھیجتا۔ وہ کہتے ہیں کہ 14 اگست کی دوپہر جو ہے یہ میری بیوی نے ایکس وائف نے مجھے فون کیا اور مجھے بچوں کی گلا کٹی لاشیں دکھائی اور کہا کہ دیکھو یہ سب کچھ ہو گیا ہے صرف تمہاری وجہ سے۔ اب تم خوش ہو، تمہاری خواہش جو ہے وہ پوری ہو گئی، میں نے بچوں کی خواہش بھی پوری کر دی۔ ادیبہ اور غفران کے درمیان روزانہ بات چیت ہوتی تھی بچوں کے سلسلے میں۔ آخری جو گفتگو ہے ان دونوں کے درمیان کیا ہوئی تھی، اور پھر جو غفران ہے جو اس کے سابقہ شوہر ہے ان کے ساتھ بچوں کی کیا بات ہوئی تھی، یہ میں آپ کو بتاتی ہوں۔ آخری ان کی کچھ واٹس ایپ میسیجز جو ہے وہ سامنے آئے۔ ایک میسیج تھا جس میں وہ کہہ رہی ہے کہ بیٹے کے لیے کل شلوار قمیض لے لینا، بیٹی کو کیا پہنانا ہے۔ پھر اس نے کہا کہ میری والدہ باہر سے اس کے لیے کپڑے لے آئی ہیں، اس کی تیاری مکمل ہو گئی ہے، بیٹے کے لیے جوتا جو ہے ایک سائز بڑا لینا کیونکہ بچہ جو ہے وہ بڑا ہو رہا ہے۔ ان تمام باتوں پہ اس نے اوکے لکھا اسمائلنگ فیس کے ساتھ۔ پھر اس کے بعد وہ کہتی ہے کہ کل دفتر سے آپ جلدی آنے کی کوشش کرنا، اور اس کے بعد وہ کہتی ہے کہ مجھے اس نے اچھا وہ کہتا ہے کہ میں نے بچوں کی تصویر اس کو بھیجی جس میں بچوں نے کپڑے پہنے تھے، تو اس نے کہا کہ اس کی ٹوپی کدھر ہے، تو میں نے کہا کہ یہ اسکول جا رہے تھے۔ اس نے کہا کہ اسکول کتنے بجے گئے، تو اس نے کہا کہ بیٹی جو ہے وہ 8 بجے اور بیٹا جو ہے وہ 7 بجے گیا۔ پھر اس کے بعد وہ کہتی ہے کہ والد بتاتے ہیں کہ میں نے بچوں کو اس کے پاس بھیجا اور رات کو رہنے کی اجازت جو ہے اس نے بچوں نے لے لی تھی، تو والد نے کہا کہ بچوں نے رات کو رہنے کی اجازت لے لی ہے، تو والدہ نے کہا کہ ہاں بچے ادھر رہیں گے، بچوں نے بتایا ہے ایسا، تو غفران جو کہ اس کا سابقہ شوہر ہے اس نے مسکرا کر کہا کہ ہاں بچوں کو اجازت دے دی ہے، تو قاری صاحب کو بھی وہ کہتی ہے کہ بتا دینا۔ اچھا اب بات ساتھ ساتھ یہ بھی باتیں ہو رہی ہیں کہ بچی کو ایسی زمین ایسا آسمان دل دل پاکستان جو ہے گانا یاد کرا دیا ہے۔ وہ کہتے ہیں کہ بچی کو ڈانس سکھایا، وہ کہتی نہیں ڈانس نہیں سکھایا۔ پھر وہ کہتے ہیں کہ والدہ کہتی ہیں معذرت کہ بچی کی جو فیس بک کی بچوں کی تصویر ہے وہ میرے ساتھ شیئر کر دو۔ یہ تمام تر باتیں ان سے ہو رہی تھی۔ اب والد بتاتے ہیں کہ جانے سے پہلے بچے بہت ایکسائٹیڈ تھے۔ ایک تو 14 اگست کے کپڑے، نئے کپڑوں کا شوق، ماں کے پاس جانے کی خوشی، والد جو کہ کار کمپنی میں ایک گاڑیاں جو ہے اس کی کمپنی ہے، گاڑیاں بنانے والی کمپنی، اس پہ ایک اچھی پوسٹ پر ہے۔ وہ کہتے ہیں کہ بچوں کو بڑی خوشی تھی 14 اگست کی، انہوں نے بڑے شوق سے کپڑے جو ہے وہ لیے تھے۔ بیٹی جو ہے وہ اپنے کپڑے پہن کے اس نے تصویریں کھنچوائیں، وہ بہت خوش تھی۔ بیٹا جو ہے وہ بھی اپنی شلوار قمیض میں بہت خوش تھا۔ 14 اگست پہ یہ کچھ مزہ کرنا چاہتے تھے، اپنی ماں کے گھر جب جا رہے تھے تو بیٹی مجھ سے گلے مل کر گئی، بیٹے نے مجھے پیار دیا، میں نے دونوں بچوں کو پیار کیا، اور صبح میں نے ان کو اسکول بھیجا، اور اسکول سے پھر انہوں نے اپنی والدہ کے پاس جانا تھا۔ وہ میری ان سے آخری ملاقات تھی، اور اس کے بعد میں نے اپنے بچوں کو آخری بار دیکھا ہے جب میں نے ان کو دفنایا ہے۔ یہ میرے لیے بہت ہی تکلیف دہ ہے، اور یقیناً وہ یہ صدمہ کبھی بھی نہیں بھول سکتے۔ بچوں کی یاد، بچوں کی محبت، بچوں کا یہ دکھ جو ہے یہ زندگی بھر کا ایک دکھ ہے ان کے لیے۔ شاید کہ یہ ماں باپ کوئی کوشش کر لیتے، لیکن پھر بھی میں کہتی ہوں کہ ایک ایسی خاتون جن کے اتنے نفسیاتی مسائل تھے تو ان کے معاملے میں تھوڑا سا اور شاید محتاط ہونے کی ضرورت تھی، لیکن پھر بھی آپ کچھ بھی نہیں کہہ سکتے۔ اچھے خاصے صحت مند چلتے پھرتے لوگ جو ہے کبھی ان کا دماغ حصہ الٹ جاتا ہے تو پھر کیا سے کیا ہو جاتا ہے، ایسے بہت سے واقعات ہم رپورٹ کرتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ ان بچوں کے والدین، خاص طور پہ والد، والدہ تو خود ہی مارنے والی ہے، والد کو صبر جمیل دے، اور یقیناً یہ بچے جو ہیں یہ جنت کے پھول ہیں، اور جنت میں بہت پیاری جگہ پر ہے، اللہ کے پاس ہیں۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے، ہمارے بچوں کو اپنے حفظ و امان میں رکھے۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، دعا میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔